बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, मैं लाई हूँ अपने चैनल हिस्ट्री ऑफ इस्लाम में बहुत ही दिलचस्प और हैरान कुन सवालात। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के झंडे का नाम क्या था? जवाब: उकाब था। सवाल: कितने ग़ज़वात में बाकायदा लड़ाई हुई? जवाब: 9 ग़ज़वात में बाकायदा लड़ाई हुई। सवाल: किस मजहब के लोग औरत को शैतान की सवारी कहते हैं? जवाब: यहूदी मजहब के लोग औरत को शैतान की सवारी कहते हैं। सवाल: आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कम अज कम कितनी बार मिसवाक करते थे? जवाब: 5 वक्त मिसवाक करते थे। सवाल: इंसान मरने के बाद कितनी देर लोगों की बातें सुन सकता है? जवाब: इंसान मरने के बाद 1 घंटा तक लोगों की बातें सुन सकता है। सवाल: कबीला अंसार में सबसे पहले इस्लाम कबूल किसने किया? जवाब: कबीला अंसार में सबसे पहले इस्लाम कबूल हज़रत राफ़ी बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु ने किया। सवाल: नमाज जनाजा दर हकीकत मैयत की मग़फ़रत के लिए एक दुआ है, इसकी हैसियत क्या है? जवाब: नमाज जनाजा दर हकीकत मैयत की मग़फ़रत के लिए एक दुआ है, इसकी हैसियत फ़र्ज़ कफ़ाया है। सवाल: कौन सी ज़ौजा मुतहरा अपने हिस्से की बारी हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा को दे देती थीं? जवाब: उम्मुल मोमिनीन हिजरत सौदा रज़ी अल्लाह अन्हा अपने हिस्से की बारी हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा को दे देती थीं। सवाल: माविया रज़ी अल्लाह अन्हु बनु उमैया से ताल्लुक़ रखते थे, बताएं हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु किस ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे? जवाब: हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु बनु उमैया ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे। सवाल: रूम के महाज पर कौन सी फैसला कुन जंग लड़ी गई? ने इस जंग में मुसलमानों के कायद कौन थे? जवाब: रूम के महाज पर जंग यरमूक फैसला कुन जंग लड़ी गई। नेज़ जंग में मुसलमानों के कायद अबू उबैदा बिन अल जराह थे। सवाल: जंग कस्कर में ईरानी सिपह सलार तो जाबान था, जिसको शिकस्त हुई मुसलमान सिपह सलार कौन था? जवाब: जंग कस्कर में ईरानी सिपह सलार तो जाबान था, जिसको शिकस्त हुई मुसलमान सिपह सलार हिजरत अबू उबैदा रज़ी अल्लाह अन्हु थे। सवाल: साल को 12 महीनों में सबसे पहले किसने तकसीम किया?
जवाब साल को 12 महीनों में सबसे पहले मिस्रियों ने तकसीम किया। सवाल वो कौन सा जानवर है जो 3 साल तक सो सकता है? जवाब घुंघायो यानी सुनील वो जानवर है जो 3 साल तक सो सकता है। सवाल क़यामत के वजूद की नौइयत क्या है? जवाब क़यामत के वजूद की नौइयत यकीनी है। सवाल किन अमीर लोगों पर कुर्बानी वाजिब नहीं? जवाब जो मुसाफिर हो इन अमीर लोगों पर कुर्बानी वाजिब नहीं। सवाल कौन से नबी को पहाड़ों और दरख्तों से सलाम की आवाज आती थी? जवाब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहाड़ों और दरख्तों से सलाम की आवाज आती थी। सवाल क्या करने से दिल मुर्दा हो जाता है? जवाब ज्यादा हंसने से दिल मुर्दा हो जाता है। सवाल पतली कमर वाली औरत में किस चीज की खूबी होती है? जवाब पतली कमर वाली औरत आशिक मिजाज होती हैं। सवाल फारान किस वादी का नाम है? जवाब फारान मक्का मुकर्रमा की वादी का नाम है। सवाल किस पैगंबर की उम्र 40 साल कम कर दी गई थी? जवाब हजरत आदम अलैहिस्सलाम की उम्र 40 साल कम कर दी गई थी। सवाल हजरत आदम अलैहिस्सलाम का बदन किस चीज से बना हुआ था? जवाब हजरत आदम अलैहिस्सलाम का बदन सियाह मिट्टी के खुश्क गारे से बना हुआ था। सवाल यहूदी किस पैगंबर के बारे में कहते हैं वो जिंदा आसमान पर उठा लिए गए थे? जवाब यहूदी हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम के बारे में कहते हैं वो जिंदा आसमान पर उठा लिए गए थे। सवाल कौन सी दो चीजें दिल को सख्त कर देती हैं? जवाब ज्यादा खाना और ज्यादा बोलना दिल को सख्त कर देता है। सवाल हजरत मेहदी अलैहिस्सलाम किस उम्र में दुनिया में नाजिल होंगे? जवाब हजरत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम 40 साल की उम्र में दुनिया में नाजिल होंगे। सवाल मैदान करबला में शहीद होने वाले सबसे पहले बुजुर्ग का नाम क्या था? जवाब मैदान करबला में शहीद होने वाले सबसे पहले बुजुर्ग का नाम हजरत इब्ने मुजाहिर रज़ी अल्लाह अन्हा था। सवाल
حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم روز محشر کے دن جو سجدہ کریں گے وہ کتنے دن کا ہوگا؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم روز محشر کے دن جو سجدہ کریں گے وہ 1 ہفتے کا رہے گا۔ سوال: حضرت شیس علیہ السلام کی پیدائش کس مشہور واقعے کے بعد ہوئی؟ جواب: حضرت شیس علیہ السلام کی پیدائش مشہور واقعہ حابیل اور قابیل کی لڑائی کے بعد جب دنیا کا پہلا قتل ہوا اس کے بعد ہوئی۔ سوال: رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس خلیفہ کے خلاف شکایت سننا گوارا نہیں فرمایا؟ جواب: رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خلیفہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے خلاف شکایت سننا گوارا نہیں فرمایا۔ سوال: سورج کا زیادہ سے زیادہ قطر کتنا ہے؟ جواب: سورج کا زیادہ سے زیادہ قطر 13,92,140 کلومیٹر ہے۔ سوال: ہر انسان کے ساتھ 2 فرشتے ہیں، کیا آپ ان کے نام بتا سکتے ہیں؟ جواب: جی ہاں، ہر انسان کے ساتھ 2 فرشتے ہیں، کرامن کاتبین۔ سوال: بتائیے سب سے پہلے اذان کے لیے مینارہ کس نے بنوایا تھا؟ جواب: حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ نے سب سے پہلے اذان کے لیے مینارہ بنوایا تھا۔ سوال: قرآن مجید کی مکی یا مدنی صورتوں میں سے کون سی صورتیں زیادہ لمبی ہیں؟ جواب: قرآن مجید کی مکی یا مدنی صورتوں میں سے مدنی صورتیں زیادہ لمبی ہیں۔ سوال: سورۃ آل عمران کے کیا معنی ہیں؟ جواب: سورۃ آل عمران کے معنی عمران کی اولاد ہے۔ سوال: آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے اپنے مسلمان بھائی کی عیادت کی اس کا آخرت میں کیا مقام ہوگا؟ جواب: آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے اپنے مسلمان بھائی کی عیادت کی اس کا مقام جنت کے بالا خانے میں ہوگا۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رضائی ماؤں کے نام بتائیے۔ سوال: گھر میں کون سا پودا لگانے سے لڑائی جھگڑے نہیں ہوتے؟ جواب: ایک تحقیق کے مطابق درخت ذہنی دباؤ کو کم کرتے ہیں، مریضوں کے صحت مند ہونے میں مددگار ثابت ہوتے ہیں۔ درخت کئی امراض سے ہمیں بچاتے ہیں جن میں موتیا، دمہ اور پھیپھڑوں کی دوسری بیماریاں شامل ہیں۔ جہاں درخت ہوں وہاں لڑائی جھگڑے اور جرائم میں کمی آ جاتی ہے کیونکہ درخت اور پودے انسانی مزاج پر اچھا اثر ڈالتے ہیں۔ آپ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رضائی ماؤں کے نام صوبیہ لونڈی اور حلیمہ سعدیہ ہے۔ سوال: کس صورت میں نماز جنازہ پڑھنے کا حکم آیا ہے؟ جواب: سورۃ توبہ میں نماز جنازہ پڑھنے کا حکم آیا ہے۔ سوال: جلا وطنی کی سزا کا آغاز کس دور میں ہوا؟
जवाब, जिला वतनी की सजा का आगाज दौर फारूकी में हुआ। सवाल, अद्वियात बनाने के इल्म को दुनिया में सबसे पहले मुतारिफ करवाने वाले मुसलमान का नाम क्या है? जवाब, अद्वियात बनाने के इल्म को दुनिया में सबसे पहले मुतारिफ करवाने वाले मुसलमान का नाम इब्ने सीना है। सवाल, सबर के लुग़वी माने क्या हैं? जवाब, सबर के लुग़वी माने हैं रोकना या सहारना। जवाब, कुरान मजीद में 6 कबीलों के नाम आए हैं। सवाल, अगर आपके अंदर ये 7 अलामत हैं तो समझ लें आप तेजी से बूढ़े हो रहे हैं। जवाब, हर वक्त थकावट रहना, याददाश्त मुतासिर होना, जोड़ों में दर्द रहना, आंखों के गर्द हल्के और आंखों के गर्द की जल्द लटक जाना, फोकस करने में दुश्वारी होना, किसी चीज़ पर दिमाग का टिक ना पाना, उस खुराक को हजम करने में दुश्वारी होना जो आप पहले आराम से खा लिया करते थे, वज़न का दिन ब दिन बढ़ते जाना। क्या आप जल्दी बूढ़े तो नहीं हो रहे? सवाल, नाप तोल का तरीका सबसे पहले किस नबी ने ईजाद किया? जवाब, नाप तोल का तरीका सबसे पहले हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने ईजाद किया। सवाल, ग़ज़वा तबूक में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा जहादी लश्कर की तादाद कितनी थी? जवाब, ग़ज़वा तबूक में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा जहादी लश्कर की तादाद 30,000 थी। सवाल, क्या आप हज़रत इमाम बुखारी का नाम जानते हैं? जवाब, हज़रत इमाम बुखारी का नाम मोहम्मद बिन इस्माइल है। सवाल, सुल्तानुल हदीस किन को कहा जाता है? जवाब, सुल्तानुल हदीस हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हो को कहा जाता है। सवाल, वो कौन से सहाबी हैं जिनको बिल्लियों का बाप कहा जाता है? जवाब, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हो को बिल्लियों का बाप कहा जाता है। सवाल, क़यामत के दिन हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का क्या नाम होगा? जवाब, क़यामत के दिन हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का नाम अबू मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होगा। सवाल, कुरान मजीद में वज़ू करने का हुक्म किस सन हिजरी में हुआ? जवाब, कुरान मजीद में वज़ू करने का हुक्म सन 5 हिजरी में हुआ। सवाल, हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पसंद का सालन कौन सा था? जवाब, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सब्जियों में कद्दू और गोश्त में सब्जियां मिला गोश्त पसंद था। सवाल, हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हयात मुबारका का आखिरी हफ्ता कहाँ गुजारा?
جواب: حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی حیات مبارکہ کا آخری ہفتہ اپنی چہیتی بیوی حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کے یہاں گزارا۔ سوال: آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کون سا پھول پسند تھا؟ جواب: آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مہندی کا پھول پسند تھا۔ سوال: حضرت یعقوب علیہ السلام اپنی زندگی میں سب سے زیادہ کیوں روئے؟ جواب: حضرت یعقوب علیہ السلام اپنی زندگی میں سب سے زیادہ اپنے بیٹے حضرت یوسف علیہ السلام کے فراق میں روئے۔ سوال: حضرت یونس علیہ السلام کی قوم کی توبہ کس دن قبول ہوئی تھی؟ جواب: حضرت یونس علیہ السلام کی قوم کی توبہ 10 محرم الحرام کے دن قبول ہوئی تھی۔ سوال: کیا حضرت آدم علیہ السلام کے ہاں ہر بار جڑواں بچے پیدا ہوتے تھے؟ جواب: جی ہاں۔ سوال: شیطان ساتوں آسمان پر کن مختلف ناموں سے مشہور تھا؟ جواب: پہلے آسمان پر اس کا نام عابد تھا، دوسرے پر زاہد، تیسرے پر عارف، چوتھے پر ولید، پانچویں پر تقی، چھٹے پر خازن، ساتویں پر عزازیل، اور اب قیامت تک اس کا نام ابلیس ہے۔ سوال: حضرت یوسف علیہ السلام کو کنویں سے نکالنے والے دو اشخاص کون تھے؟ جواب: وہ دو اشخاص مالک بن زنجو اور شیرہ۔ سوال: کس وقت جسم کے آزاد ہونے سے صغیرہ گناہ معاف ہوتے ہیں؟ جواب: وضو کرتے وقت جسم کے آزاد ہونے سے صغیرہ گناہ معاف ہوتے ہیں۔ سوال: اما حوا کو جنت سے نکلوانے کے لیے ممنوعہ چیز کو کھانے پر در حقیقت کس نے مجبور کیا اور کس روپ میں؟ جواب: اما حوا کو جنت سے نکلوانے کے لیے ممنوعہ چیز کو کھانے پر در حقیقت ابلیس نے سانپ کے روپ میں جا کر حضرت اما حوا اور حضرت آدم کو مجبور کیا تھا۔ سوال: اسلامی بحریہ کی بنیاد کس نے ڈالی؟ جواب: حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کا سب سے شاندار کارنامہ اسلامی بحریہ کی تشکیل ہے۔ رومیوں کے خلاف جنگوں میں بحریہ کی اہمیت محسوس ہو گئی تھی۔ سوال: آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زندگی کے آخری وقت میں مسواک کی تمنا فرمائی تو اس تمنا کو کس نے پورا کیا؟ جواب: آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زندگی کے آخری وقت میں مسواک کی تمنا فرمائی تو اس تمنا کو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے پورا کیا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے اپنے منہ سے مسواک نرم کر کے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دی۔ سوال: ہٹلر کا تعلق کس ملک سے تھا؟ جواب: ہٹلر کا تعلق جرمنی سے تھا اور وہ جرمنی کا مقبول ترین لیڈر تھا۔
سوال: کس عورت پر جنت کی خوشبو حرام ہے؟ جواب: فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے کہ جو عورت بلا ضرورت شرعی شوہر سے طلاق مانگے اس پر جنت کی خوشبو حرام ہے۔ سوال: کس انسان کو جہنم کے انگارے کھلائے جائیں گے؟ جواب: حرام کھانے والے شخص کو جہنم کے انگارے کھلائے جائیں گے۔ سوال: قرآن کا نام قرآن کس نے رکھا تھا؟ جواب: قرآن کا نام قرآن خود اللہ پاک نے رکھا ہے۔ سوال: عبداللہ بن سبا کہاں کا رہنے والا تھا؟ جواب: عبداللہ بن سبا سنا کا رہنے والا ایک یہودی تھا۔ سوال: روح الامین کس فرشتے کا لقب ہے؟ جواب: قرآن پاک میں حضرت جبرائیل علیہ السلام کا ذکر نام کے ساتھ 4 جگہوں پر آیا ہے۔ اس کے علاوہ قرآن میں آپ کو روح القدس اور روح الامین بھی کہا گیا ہے۔ سوال: کس نبی کی والدہ کا ذکر قرآن میں 30 جگہ آیا ہے؟ جواب: حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ حضرت مریم علیہ السلام کا ذکر قرآن پاک میں 30 جگہ آیا ہے۔ سوال: سامسنگ کس ملک کی کمپنی ہے؟ جواب: سامسنگ جنوبی کوریا کی کمپنی ہے۔ سوال: سب سے پہلے کبوتر کس نے پالا؟ جواب: سب سے پہلے کبوتر حضرت سلیمان علیہ السلام نے پالا۔ سوال: چاند 2 ٹکڑے ہونے والے معجزے کے بعد کتنی دیر تک چاند اس حالت میں رہا اور بعد میں اپنی اصل جگہ واپس آ گیا؟ جواب: چاند 2 ٹکڑے ہونے والے معجزے کے بعد عصر اور مغرب جتنا وقفہ تک چاند اس حالت میں رہا اور بعد میں اپنی اصل جگہ واپس آ گیا۔ سوال: قرآن پاک کی صورتیں دن کے وقت زیادہ نازل ہوتی تھیں یا رات کے وقت؟ جواب: قرآن کریم کا اکثر حصہ دن میں نازل ہوا ہے اور رات میں نازل ہونے والا حصہ کم ہے۔ سوال: اگر کسی آدمی نے رمضان کا چاند دیکھ لیا لیکن اس کی گواہی قبول نہیں کی گئی، کیا یہ آدمی روزہ رکھے گا؟ جواب: جی ہاں، یہ آدمی روزہ رکھے گا، اس پر روزہ رکھنا واجب ہو گیا۔ سوال: کس مخلوق کو اللہ تعالیٰ نے معصوم پیدا کیا ہے؟ جواب: اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو معصوم پیدا کیا ہے۔ سوال: کس نبی کے کپڑے پتھر لے کر بھاگ گیا تھا؟ جواب: حضرت موسیٰ کے کپڑے پتھر لے کر بھاگ گیا تھا۔
सवाल, खावातीन के लिए ज़ेब व ज़ीनत को छुपाने का हुक्म किस सूरत में आया है? जवाब, खावातीन के लिए ज़ेब व ज़ीनत को छुपाने का हुक्म सूरतुल अहज़ाब में आया है। सवाल, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम को अपना नाइब बनाकर कहाँ भेजा था? जवाब, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम को अपना नाइब बनाकर फ़लस्तीन में भेजा था। सवाल, हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम को खाने में सबसे ज़्यादा क्या पसंद था? जवाब, हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम को खाने में सबसे ज़्यादा गोश्त पसंद था। सवाल, क़यामत की निशानियों से क्या मुराद है? जवाब, क़यामत की निशानियों से मुराद दुनिया फ़ना होने से पहले ज़ाहिर होने वाली निशानियाँ, कुछ वाक़या हो चुकी और कुछ बाकी हैं। सवाल, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आँखों में सुरमा किस वक्त लगाते थे? जवाब, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को सोने से पहले आँखों में सुरमे की तीन तीन सलाइयाँ लगाते थे। सवाल, यहूदी कितने फरिश्तों पर ईमान रखते हैं? जवाब, यहूदी दो फरिश्तों पर ईमान रखते हैं। सवाल, कुरान पाक की किस सूरत में अल्लाह ताला ने हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा की पाकीज़गी की गवाही दी? जवाब, कुरान पाक की सूरतुल नूर में अल्लाह ताला ने हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा की पाकीज़गी की गवाही दी। सवाल, तमाम मखलूक़ात में अल्लाह पाक की सबसे ज़्यादा पसंदीदा मखलूक कौन सी है? जवाब, तमाम मखलूक़ात में अल्लाह पाक की सबसे ज़्यादा पसंदीदा मखलूक इंसान है। सवाल, वो कौन सा जानदार है जो पैदा होने से मरने तक अपनी माँ को नहीं देखता? जवाब, बिच्छू है जो पैदा होने से मरने तक अपनी माँ को नहीं देखता। सवाल, कौम समूद ने हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम से क्या मुतालबा किया? जवाब, कौम समूद ने हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम से मुतालबा किया कि पहाड़ की चट्टान से हामला ऊँटनी निकले और बच्चा जने। सवाल, रात को सोते वक्त बिस्तर न झाड़ने से कौन सी खतरनाक बीमारी लग जाती है? जवाब, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात और सुन्नत से ये साबित है कि सोने से कबल अपने बिस्तर को 3 बार झाड़ लेना चाहिए। बज़ाहिर तो ऐसा नज़र आता है कि इस हुक्म का मकसद बिस्तर पर कीड़े मकोड़ों या किसी और नुकसानदा चीज़ से साफ करना है, लेकिन साइंसी तहकीक के मुताबिक इंसानी जिस्म में मेटाबॉलिज्म का अमल 24 घंटे जारी रहता है, जिसके बायस हर पल सैकड़ों नए सेल बनते और पुराने टूटते हैं। जवाब, हैरान कुन बात यह है कि सोने के दौरान जिस्म में टूटने वाले सेल बिस्तर पर ही गिर जाते हैं,
جو انتہائی چھوٹے ہونے کے سبب نظر نہیں آتے۔ اگر بستر کو بغیر جھاڑے اس پر سونے کے لیے لیٹ جائیں تو یہ مردہ سیل جسم میں داخل ہو کر کئی مہلک بیماریوں کا سبب بنتے ہیں، اور سائنس نے بھی یہی ثابت کیا ہے کہ ان مردہ سیلوں کو صاف کرنے کے لیے بستر کو کم از کم 3 بار جھاڑ لینا لازمی ہوتا، اور ایسا کرنے سے خطرہ ٹل جاتا ہے۔ سوال: کس خلیفہ کی وفات پر مسلمان سے زیادہ غیر مسلم روئے؟ جواب: عمر بن عبدالعزیز کی وفات پر مسلمان سے زیادہ غیر مسلم روئے۔ سوال: ہجرت کے وقت حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ کون سے صحابی تھے؟ جواب: ہجرت کے وقت حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ تھے۔ سوال: مرغی کو دوبارہ گرم کر کے کھانے سے کون سی بیماری ہوتی ہے؟ جواب: مرغی کو دوبارہ گرم کر کے کھانے سے گردے فیل ہوتے ہیں۔ سوال: اللہ تعالیٰ نے کس عورت کے ساتھ نکاح کرنے سے منع کیا ہے؟ جواب: اللہ تعالیٰ نے شرک کرنے والی عورت کے ساتھ نکاح کرنے سے منع کیا ہے۔ سوال: وہ کون سی چیز ہے جسے دیکھنا سنت، ڈالنا فرض اور نکالنا حرام ہے؟ جواب: مردے کو دیکھنا سنت، ڈالنا فرض اور نکالنا حرام ہے۔ سوال: وہ کون سی نہر ہے جو جنت سے دنیا میں جاری کی گئی ہے؟ جواب: نیل نہر ہے جو جنت سے دنیا میں جاری کی گئی ہے۔ سوال: وہ کون سی سبزی ہے جس کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھانے کے برتن میں تلاش کر کے کھایا کرتے تھے؟ جواب: وہ سبزی یقطین یعنی کدو ہے جس کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھانے کے برتن میں تلاش کر کے کھایا کرتے تھے۔ سوال: کس مسلمان انسان کا جھوٹا پینا حرام ہے؟ جواب: جو شراب پیتا ہو اس انسان کا جھوٹا پینا حرام ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ تک جلد پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔